वारंट गिरफ्तारी गार्ड्स को नहीं दिखाया गया, गिरफ्तारी से 10 दिन पहले इतला देना जरूरी है। हाई कोर्ट ऑर्डर के खिलाफ वर्जी की गई। वकील रहनुमा मुस्लिम लीग नून की थाने के बाहर गुफ्तगु। नैब के बाद नून लीगी भी मॉडल टाउन थाने पहुंच गए। नामालूम नैब अफसरान के खिलाफ इंदिराज मुकदमा की दरख्वास्त दे दी। नैब की जानिब से कार्य सरकार में मुदाखलत करने वालों के खिलाफ मॉडल टाउन थाने में दरख्वास्त दायर। वारंट गिरफ्तारी दिखाने पर गार्ड तैश में आ गए। नैब हुकाम को संगीन नतायज की धमकी दी, गालम गलोच की, धक्के दिए, गाड़ी को भी नुकसान पहुंचाया, कपड़े फाड़ दिए, ड्राइवर को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। नैब के सब इंस्पेक्टर उमर दराज का दरख्वास्त में मौकफ। 8 नामालूम और 12 अफराद नामजद मुलजिमान के खिलाफ करार वाकई सजा देने का मुतालबा। आमदन से जायद असासे मनी लॉन्ड्रिंग का मुबैना मामला। नैब का हमजा शहबाज की गिरफ्तारी के लिए 96H मॉडल टाउन में छापा। डिप्टी डायरेक्टर नैब मोहम्मद असगर की सरबराही में 20 अहलकार एक घंटा से जायद तक मौजूद रहे। घर के बाहर मतवाले ढाल बन गए। शदीद मुजाहमत की, दरवाजे के बाहर धरना दे दिया, नारेबाजी की। हमजा गिरफ्तारी से बच गए, नैब टीम नाकाम रवाना। पाकिस्तानी कौम ने देखा है चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। आज क्या क़यामत टूट गई, जुमे का दिन है, घर पे दावा बोल दिया गया। मैं नहीं कह रहा, पाकिस्तानी कौम सुन ले, नैब सियासत अदा हो चुकी है कि आज लोगों की जान लेवा बन गई है। नैब सुपरमैन बनकर नैब के एहलकार यहाँ पर मुझे गिरफ्तार करने आ गए। नैब एहलकार सुपरमैन बनकर मुझे गिरफ्तार करने आए। चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। आज ऐसा लगा हम दहशतगर्द हैं। पंजाब का अपोजिशन लीडर हूँ, लाखों वोट लेकर मुंतखब हुए। नैब ने जब भी बुलाया तहकीकात के लिए पेश हुआ। अदालत के फैसले की धज्जियाँ उड़ाई गयी। न्याजी साहब तमाशा बंद करें, चोर अपनी काबीना में ढूंढें। हमजा शहबाज की मॉडल टाउन में मीडिया से गुफ्तगु। कहा, मुल्क का बेड़ा गर्क करने वालों का आवाम एहतसाब करेंगे। नैब टीम ठोस शवाहिद की बुनियाद पर हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने के लिए पहुंची। सिक्योरिटी गार्ड्स ने गुंडागर्दी की, नैब अहलकारों के कपड़े फाड़े, जान से मारने की धमकियां दी गईं। हमजा शहबाज ने गिरफ्तारी ना देकर कानून की सरीह खिलाफ वर्जी की। तर्जुमान नैब, हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने से 10 रोज कबल आगाह करना जरूरी है। वकील अताउल्ला तारर 96H मॉडल टाउन के बाहर अदालती हुक्मनामा लहराते रहे। किसी मुलजिम की गिरफ्तारी से कबल आगाह करना जरूरी नहीं, सुप्रीम कोर्ट की हदायत बड़ी वाजिया है। आला अदलिया के अहकाम की रोशनी में गिरफ्तारी अमल में लाएंगे, नैब का मुरासला। नैब की जानिब से हमजा शहबाज की गिरफ्तारी के लिए छापे की वजह सामने आ गई। नैब ने हमजा शहबाज को 10 बजे तलब किया था। ऑपोजिशन लीडर के पेश न होने पर नैब हुकाम गिरफ्तारी के लिए मॉडल टाउन पहुंचे। हमजा शहबाज की गिरफ्तारी की कोशिश पर मरियम नवाज का रद्द अमल। हर महाज पर नाकामी के बाद भी हुकूमत घटिया हथकंडों से बाज न आई। हमजा शहबाज अपनी अलील नौमौलूद बेटी को छोड़कर वतन वापस आए, मरियम नवाज का ट्वीट। नैब के छापे के खिलाफ पंजाब असेंबली में 4 मुजम्मती करारदादें, 1 तवज्जा दिलाओ नोटिस जमा। बिलावल भुट्टो भी हमजा शहबाज की हमायत में मैदान में आ गए। नैब के छापे की शदीद मुजम्मत, बिलावल का कहना है कि एहतसाब के नाम पर सियासी इंतकाम कबूल नहीं। नैब जाने या फिर शरीफ बरादरान, पंजाब हुकूमत का नैब के मामलात से लातालुकी का इजहार। तर्जुमान पंजाब हुकूमत शहबाज गिल कहते हैं, नैब एक आज़ाद इदारा है, अपनी कार्रवाई कर रहा है।
احتساب کے عمل میں کرپٹ لوگ گرفتار ہوں گے ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ہماری جماعت سے بھی کچھ لوگ پکڑے جائیں شریف فیملی کے خلاف کیسز ہمارے دور میں نہیں بنے حمزہ شہباز کے احساسوں میں 85% اضافہ ہوا ندیم افضل چند بولے شریف برادران کا وی آئی پی ٹرائل ہو رہا ہے ہم سیاسی انتقام پر یقین نہیں رکھتے نہ ہمارا وطیرہ ہے جمہوریت اور احتساب کو الگ الگ دیکھنا چاہیے بیٹا گرفتار نہ ہوا باپ کو بلاوا آ گیا منی لانڈرنگ کیس کی تحقیقات میں تیزی نیب نے 9 اپریل کو شہباز شریف کو بلا لیا تمام متعلقہ ریکارڈ بھی ساتھ لانے کی ہدایات مبینہ فرنٹ مین فضلداد عباسی قاسم قیوم گرفتار ملزمان سلمان شہباز گروپ اینڈ کمپنی کے مبینہ فرنٹ مین رہے نیب نے ملزمان کا 15 روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کیا نیب خود مختار ادارہ ہے شہباز شریف کے خلاف کارروائی میں حکومت کا کوئی ہاتھ نہیں صوبائی وزیر بشارت راجہ کی میڈیا سے گفتگو ادویات کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے پر ڈرگ انسپیکٹرز کا سروے 65 سے زائد کمپنیز کی 100 سے زائد ادویات کی قیمتوں کا سراغ لگا لیا ڈرگ اتھارٹی کا ادویات کی قیمتوں میں غیر قانونی گڑبڑ کا اعتراف بھی خط طلبہ ہی نہیں اساتذہ بھی بغیر بتائے چھٹی نہیں کریں گے محکمہ اسکول ایجوکیشن نے تمام سٹاف کو وارننگ جاری کر دی مانیٹرنگ کے لیے نئی ایپ متعارف کروا دی اساتذہ دوران ڈیوٹی لوکیشن شیئر کرتے رہیں گے تمام سی ای اوز کو مراسلہ بھیجوا دیا گیا 500 اساتذہ کو ہیڈ ماسٹر اور ہیڈ مسٹریس کے عہدے پر ترقی دینے کا بھی فیصلہ تاریخ پہ تاریخ شہریوں کے لیے درد سر بن گئی ایک موریہ پل توسیع منصوبہ اراضی کے جال میں پھنس گیا ایل ڈی اے نے منصوبے کی تکمیل کے لیے نئی تاریخ دے دی کنٹریکٹرز کو اب 30 اپریل کی بجائے 21 اگست تک کا وقت دے دیا گیا نئی ڈیڈ لائن میں ایک موریہ اور 2 موریہ انڈر پاسز کی بحالی مکمل کی جائے گی نشتر کالونی میں بیٹی کا قبضہ گروپ کے ہمراہ ماں پر تشدد کا معاملہ بھائی عمیر نے والدہ پر تشدد نہیں کیا صرف پیچھے ہٹایا خاتون کی بیٹی ہنا کے تشدد کے الزامات کی تردید والد کے قتل ہونے کے بعد والدہ نے دوسری شادی کر لی اور جعلی کاغذات سے جائیداد اپنے نام کروائی باپ کے قاتلوں کو معاف کر دیا مجھ پر بھی کیس کی پیروی نہ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا خاتون ہنا کی پریس کانفرنس والدہ جائیداد فروخت کرنا چاہتی ہے مجھ سے گاڑی بھی واپس لے لی میرے خاوند کو بھی دھمکیاں دی گئی ہنا کی پریس کانفرنس پولیس نے ملزم نعیم کو گرفتار کیا مرکزی ملزم عامر گجر اور ہنا تحال آزاد ہیں ہم نے 50 کروڑ درخت کاغذوں پر نہیں عملی طور پر لگانے ہیں سابق حکومت نے کنکریٹ کی پنجاب پر توجہ دی پی ٹی آئی ملک کو کلین اینڈ گرین بنائے گی صوبائی وزیر جنگلات سبتین خان کا یو سی پی کے زیر اہتمام کلین اینڈ گرین مہم کی تقریب سے خطاب تبدیلی سرکار میں ریئل اسٹیٹ کا کاروبار 60% متاثر ٹیکس ترامیم سے پراپرٹی کا کاروبار ٹھپ ہو گیا لاہور فیڈریشن آف ریئل اسٹیٹ کے عہدیداروں کی پریس کانفرنس نان فائلر کے لیے 50 لاکھ کے شرط ختم کرنے کا مطالبہ پراپرٹی ڈیلرز خودکشیوں پر مجبور ہیں صدر فیڈریشن آف ریئل اسٹیٹ طاہر مسعود ڈی آئی جی آپریشنز لاہور محمد وقاص نذیر کی زیر صدارت ڈویژن کی اینٹی کرائم میٹنگ تمام تھانوں کے ایس ایچ اوز کی گزشتہ ماہ کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا ایس پی سٹی ڈویژن سید غزنفر علی تمام ایس ٹی پی اوز اور ایس ایچ اوز کی شرکت سول ایویشن کے 21 افسران کی ترقی نذیر احمد خان کی ایڈیشنل ڈائریکٹر ایئرپورٹ سروسز کے عہدے پر ترقی محکمہ ریلوے گریڈ 19 کے 3 افسران کے تبادلے محمد فاروق جوائنٹ ڈائریکٹر ریلوے اکیڈمی والٹن تعینات انجم شہزاد کو ڈیپٹی چیف انجینئر لگا دیا گیا سرفراز قمر ڈیپٹی چیف الیکٹریکل آر ٹی ایل تعینات نوٹیفیکیشن جاری چیئرمین وزیراعلی شکایت سیل ملک اسد کھوکھر کی فضل حق کالونی آمد بینک سٹاپ یو سی 229 میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کیا ملک اسد کھوکھر کا تمام محلوں میں واٹر فلٹریشن پلانٹ لگانے کا اعلان سیوریج سسٹم نصب کرنے کا بھی عزم کیا
पंजाब गेम्स में कबड्डी के शानदार मुकाबले, पहलवानों ने मुखालिफ को रेस करने के लिए खूब दाव पेच लगाए। हैंडबॉल, बास्केटबॉल, कराटे और टेबल टेनिस में खिलाड़ी आमने सामने, ख्वाजा सरा भी इन एक्शन। रस्साकशी, बोरी रेस और चाटी रेस में अपनी महारत दिखाई। पंजाब स्टेडियम में जीत का खूब जश्न मनाया, भंगड़े डाले गए। चित्राली सकाफत ने लाहौर में रंग जमा दिया। फनकारों की दिल छू लेने वाली परफॉर्मेंसेस, वादी कैलाश और चित्राल की मौसीकी के सब दीवाने फनकारों ने खूब दाद दी।